नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप जिसके मुतल्लिक़ एक तासुर ये था कि वो अपनी इस्टेब्लिशमेंट, अपनी डीप स्टेट और जो भी वहाँ का सिस्टम था उसको चैलेंज करते हुए उनको पछाड़ कर इक़्तिदार की कुर्सी पर पहुँच गया। इसके बावजूद कि उसको रोका गया हर तरीके से, हर वो तरीका इस्तेमाल किया गया जो तरीका यहाँ इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है कि उसकी मकबूलियत को ज़ीरो कर दिया जाए, उसकी मकबूलियत, उसकी पार्टी, उसकी फॉलोइंग को ख़त्म कर दिया जाए। यही कुछ कोई वहाँ भी होता रहा इन डोनाल्ड ट्रंप के साथ, लेकिन उसने कमाल हिम्मत से और अवामी जो उनकी फॉलोइंग थी उसका इस्तेमाल करते हुए एक लिहाज से ये तासुर पैदा किया कि उसने वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट को पछाड़ दिया है और उसकी मर्ज़ी के बगैर और मुखालिफ इक़्तिदार के सिंहासन पर आकर बैठ गया है और फिर वो पूरी दुनिया को उंगलियों पर नचाने लगा। ट्रंप वो डोनाल्ड ट्रंप तो इंतहाई बुज़दिल निकला, सिर्फ आईएसआई का एक वार भी ना सह सका। आईएसआई ने कमाल करके दिखा दिया। वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट हो या इदारों या मुक़्तदरा की बात करें तो उन्होंने क्या किया कि एक ही वार किया कि एक दहशतगर्द को पकड़ के अमेरिका के हवाले किया। और वो ट्रंप उसका इतना मशहूर हुआ कि उसने अपनी पहली स्पीच जो जॉइंट सेशन में कांग्रेस में की उसमें उसका बरमला इजहार किया और शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान को। बहुत अच्छी अचीवमेंट थी पाकिस्तान की एज अ रियासत, एज अ कंट्री अगर देखें तो ये वाकई बहुत बड़ी अचीवमेंट थी कि सुपर पावर को इस बात पर मजबूर कर दिया गया कि वो शुक्रिया अदा करे। लेकिन उसके साथ तासुर ये भी बना कि जो पूरी दुनिया को उंगलियों पर नचा रहा था उसको आईएसआई गालबन उंगलियों पर नचाने लगी। आगे पेश आने वाले वाक़यात इसकी गमाज़ी कुछ इस तरह करते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक दिन तो वो किया कि शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का कि उन्होंने दहशतगर्द उनके हवाले किया है और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ उनकी प्रोग्रेस बहुत अच्छी है, तारीफ़ की। लेकिन दूसरे दिन ही उसने वो पाबंदियाँ आयद कर दी कि पाकिस्तान के लोग कुछ और ममालिक के भी नाम उसने लिया और वो अमेरिका में दाखिल नहीं हो सकते। ये पाबंदियाँ लगा दी गई वीज़े की। जिनको वीज़े जारी हो चुके थे गालबन वो भी अब अमेरिका नहीं जा सकेंगे। वहाँ से ऑलरेडी पहले जो इलीगल थे वो चाहे पाकिस्तानी थे चाहे दुनिया के दूसरे ममालिक के लोग थे, उनको तो अमेरिका निकाल ही रहा था। अब उसके फर्दर जो अहकामात हैं वो बड़े हैरान कुन हैं। क्या इतनी बुज़दिली, एक सुपर पावर क्या ऐसे ही करेगी? ये रवैया होगा उसका कि उसने अपने शहरियों को पाकिस्तान में ट्रैवल करने की इजाज़त पे पाबंदी लगा दी है कि कोई भी शख्स अमेरिकन शहरी वो पाकिस्तान का सफ़र ना करे। वो विज़िट की हैसियत के घर से जाना चाहता है या कारोबार के घर से जाना चाहता है, वो पाकिस्तान में ना आए। तो उसका तासुर जो है वो ये बनता है कि गालबन पाकिस्तान आने वाले वक्त में कुछ और ज़्यादा मुश्किलात का सामना करेगा, क्योंकि अगर वो अमेरिका जैसा मुल्क जो पाकिस्तान का एक लिहाज से तो दोस्त भी है कि जब वो उनके साथ ताउन किया यहाँ की हुकूमत ने या यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट ने, तो उसने शुक्रिया अदा किया कि एक दहशतगर्द के पकड़ के देने पर इतना कुछ उन्होंने कह दिया पाकिस्तान के हक़ में, एप्रिसिएशन की, तारीफ़ की, शुक्रिया अदा किया। और साथ ही वो खौफज़दा हो गया कि पाकिस्तान की टेरिटरी में कोई अमेरिकन शहरी ना जाए। तो उसका मतलब तो ये बनता है कि पाकिस्तान गोया कोई दहशतगर्द मुल्क है। और वैसे भी दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान दुनिया के आखिरी नंबरों में आ गया कि पाकिस्तान से नीचे कोई एक ही मुल्क रह गया है, वो भी कोई अफ्रीकी मुल्क है और पाकिस्तान की ये हालत हो गई है। अब अगर कोई ट्रैवल नहीं करता है, कश्मीर समेत गालबन ये कहा गया है कि किसी भी इलाके में, बलूचिस्तान है, KPK है, सिंध है या पंजाब है, कोई भी अमेरिकन शहरी वहाँ पे ना जाए। उसके साथ ये भी शुनीद है कि वो लोग जो पाकिस्तान के सियासी मामलात में दिलचस्पी रखते हैं और वो इमरान खान को फेवर कर रहे थे और फिर उनकी फैमिलीज़ को यहाँ पाकिस्तान में तशद्दुद का शिकार किया जा रहा था, निशाना बनाया जा रहा था, उन्हें भी मोहतात रहने का उन्होंने तलकीन की है और किसी किस्म की जो एक्टिविटीज़ करने से गुरेज करने को कहा है और पाकिस्तान में जाके किसी सियासी एक्टिविटीज़ में शामिल होने से मना किया है। तो ये ओवरऑल तासुर तो ये बनता है कि जीत पाकिस्तान की हुई, जीत यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट की हुई और अमेरिका एक लिहाज से वो घुटना टेक गया इनके सामने। वो एहसानमंदी में के जज्बात से मरगूब होकर या फिर वो हक़ायक़ जो ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनको तस्लीम करते हुए जिस
پاکستان کی مدد سے اس نے سوویت یونین کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا تھا امریکہ نے، وہی امریکہ اس کی اس قوت کو غالباً تسلیم کر رہا ہے. اس لیے بجائے اس کے کہ یہاں کے سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے، جو یہاں کی رجیم چینج کرنے میں اپنی مہارت رکھتا ہے، جس کے متعلق یہ تاثر پایا جاتا ہے امریکہ کے سلسلے میں. جنرل حمید گل نے کہا تھا کہ کوئی بھی جرنیل امریکہ کی مرضی کے بغیر یہاں پہ چیف آف آرمی اسٹاف کے عہدے پہ نامزد نہیں ہو سکتا، اور انہوں نے اپنے بھی یہ ایگزامپل پیش کی تھی کہ وہ سینئر موسٹ جرنیل تھے لیکن 5ویں نمبر والے کو چیف آف آرمی اسٹاف بنایا گیا اور ان کو رد کر دیا گیا. تو یہ امریکہ کے اپروول کی وجہ سے ہوا ہے. اتنا اچھا کنٹرول ان ممالک پہ، خاص طور پہ پاکستان پہ، اور پھر وہ بجائے اس کے کہ یہاں کے سسٹم کو سیدھا کریں، اپنے لوگوں کے لیے اس کو ایک محفوظ ملک بنانے میں ایک رول پلے کریں، انہوں نے خوف زدہ ہو کے منع کر دیا لوگوں کو کہ پاکستان میں نہ جائیں. یہ ایک تاثر بنتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت زیادہ فکر مندی کی بات ہے پاکستان کے لیے کہ کہیں آنے والے وقت میں ایسا تو نہیں ہے کہ پاکستان کو دہشت گرد ملک ڈکلیئر کر کے اس پہ اقتصادی پابندیاں لگانا کا کوئی پروگرام ہے. اس کا اندیشہ بھی پایا جاتا ہے کیونکہ یہاں جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں رول آف لا کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے، یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ صدیوں پہلے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قول گرامی تھا کہ کفر کی حکومت تو چل سکتی ہے، ظلم اور ناانصافی کی حکومت نہیں چل سکتی. تو یہاں ظلم اور ناانصافی تو اپنی آخری حدوں کو چھو رہا ہے کہ یہاں صرف عمران خان کو انصاف سے محروم کرنے کے لیے، جس نے اپنی پارٹی کا نام ہی تحریک انصاف رکھا تھا اور رول آف لا کا نعرہ بلند کیا تھا اور سسٹم کو ریفارم کرنے کی بات کی تھی، اس کو انصاف سے محروم رکھنے کے لیے عدالتوں کی ہیئت ہی بدل دی ہے، عدالتوں کا تیا پانچا کر دیا گیا اور خون پسینے کی کمائی عوام کی انہی ججوں کو بے تحاشا مراحت کی صورت میں دیا جا رہا ہے. اچھا، اب کیا ہوگا کہ اگر یہ سسٹم ایسے ہی چلتا رہا تو یہ تو زیادہ دیر نہیں چل سکتا، کیونکہ یہ تو اٹل حقیقت ہے کہ ایک جھوٹ بولا جائے تو اس کو کور کرنے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. کفر کی حکومت چل سکتی ہے لیکن ناانصافی کی حکومت نہیں چل سکتی. تو پھر چاہیے کیا؟ چاہیے جو یہ کہ یہاں کی مقتدرہ جو اتنی طاقتور ہے، جو ایک اشارے سے انگلیوں پر پوری دنیا کو نچانے والے ٹرمپ کو نچانے لگی ہے، تو اس کی اپنی اگر ڈائریکشن وہ پازیٹیو کر لیں، وہ صحیح ڈائریکشن میں اپنے ان اختیارات کا، ان صلاحیتوں کا، ان وسائل کا استعمال کریں تو پاکستان تو پھر امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑ جائے گا. اگر یہ دنیا کی سپر پاورز کو انگلیوں پہ نچا سکتا ہے ملک، یہاں کی اسٹیبلشمنٹ، یہاں کا مقتدرہ، تو پھر یہ کیوں نہیں ہو سکتا کہ پاکستان اقتصادی میدانوں میں بھی سارے وہ مائل سٹون عبور کر جائے اور اتنی ترقی کرے کہ یہاں کے لوگ خوشحال ترین لوگ گنے جائیں. جو قدرتی وسائل پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ودیعت کیے ہیں، ان کا تو شکر ادا کیا ہی نہیں جا سکتا اور ان کو گنا بھی نہیں جا سکتا. آپ اپنی ذرا جغرافیائی لوکیشن ہی دیکھ لیں، صرف آپ کی جو جغرافیائی لوکیشن ہے وہی اتنی اہم ہے کہ اس کا مقابلہ پوری دنیا میں اور کوئی ملک نہیں کرتا ہے. باقی جو قدرتی وسائل ہیں، پہاڑ ہے، دریا ہے، ہوائیں ہیں، سورج ہے، ساحل ہے، کیا کچھ آپ کے پاس نہیں ہے؟ سب پانی ہے، دریا ہے، 4 موسم ہے. ایک ایک شعبہ ایسا ہے پاکستان کا کہ اس میں اگر صحیح ڈائریکشن میں کام کیا جائے اور یہاں کی مقتدرہ اپنی ساری قوتیں اس ڈائریکشن میں استعمال کریں اور عمران خان جیسے ایک دیانتدار لیڈر کو اقتدار کا فیس بنائیں، تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے کہ پاکستان ایشین ٹائیگر نہ بن سکے اور وہ منزلیں جو قومیں صدیوں میں طے کرتی ہیں وہ دنوں میں پاکستان طے کر لے گا.